अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है कि तमाम नाज़रीन की तबीयत बख़ैर व आफ़ियत होंगे। अज़ीज़ दोस्तों, प्यारे भाइयों, हम में से हर शख्स जानता है कि शाबानुल मुअज़्ज़म का महीना चल रहा है और शाबानुल मुअज़्ज़म की अहमियत और फ़जीलत को आप हज़रात के सामने मैंने पेश कर दी है हदीस की रोशनी में इसकी अहमियत और फ़जीलत को। और आज मैं शब बारात की अहमियत और फ़जीलत को एक दो हदीसों के ज़रिए इसे भी पेश करना चाहता हूँ। आपसे मेरी दरख्वास्त है कि अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें और शेयर भी करें, इस नीयत से कि सदका जारिया है। कोई बात किसी के दिल में बैठ जाए और वो अमल पैरा हो जाए तो उनका भी बेड़ा पार, आपका भी, और इस बंदे का भी बेड़ा पार हो जाएगा। इस नीयत से सब्सक्राइब भी करें कि रोज़ाना एक छोटी छोटी हदीस मैं डालता हूँ या किसी दिन नात डालता हूँ ताकि आप उसको सुनें और अल्लाह तबारक व तआला को राज़ी करने वाले काम करने लग जाए। अज़ीज़ दोस्तों, प्यारे भाइयों, इस महीने के अंदर एक रात आती है शब बारात, यानी 15वीं शब में। यह रात अल्लाह तबारक व तआला की बहुत बड़ी नेमत है जो अल्लाह तबारक व तआला ने उम्मत मुहम्मदिया को यह रात अता की है। अज़ीज़ दोस्तों, प्यारे भाइयों, इस रात में अल्लाह तबारक व तआला अपनी बंदों की बेइंतहा बख्शिश फरमाता है। हदीस में आता है कि अरब के अंदर एक कबीला रहा करता था बनु कल्ब के नाम से। ये कबीले वाले बहुत ज़्यादा बकरियां पाला करते थे। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि बनु कल्ब के बकरियों के बालों के बराबर अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों की बख्शिश फरमाता है इस रात के अंदर। अज़ीज़ दोस्तों, जो बारिश होती है वो दो किस्म की बारिश होती है। एक तो होती है बूंदी वाली बारिश, कहीं खुश्क और कहीं तर, और एक बारिश होती है मूसलाधार कि चारों तरफ ही पानी पानी नज़र आता है, तर ही तर नज़र आता है। अज़ीज़ दोस्तों, ये रात भी ऐसे ही है। तमाम रात, हर रात तो एक आम रात है, लेकिन ये रात एक मूसलाधार बारिश की तरह है। यानी इस रात में अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों पर बेइंतहा रहमत नाजिल फरमाता है। 10 किस्म के लोग ऐसे हैं जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला इस रात में नहीं मग़फ़िरत फरमाते, लेकिन मैं यहाँ सिर्फ़ 6 किस्म के लोगों के मुतालिक ज़िक्र करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला इस रात में भी उन लोगों की गुनाहों को माफ़ नहीं फरमाता और उनको नज़र रहमत से नहीं देखता। अज़ीज़ दोस्तों, प्यारे भाइयों, वो 6 किस्म में से कौन है, ज़रा आप गौर से सुनेगा। और आपसे ये भी दरख्वास्त है कि वीडियो को काट काट कर ना सुने, वरना मैं कुछ और कहूँगा और आप कुछ और समझ जाएंगे और बदनाम करेंगे कि पता नहीं सामने वाले किस तरीके से बयान कर रहे हैं। इसलिए आप वीडियो को काट काट कर ना सुने, बिल्कुल शुरू से आखिर तक पूरी बात को सुने। वो 6 किस्म के आदमी कौन कौन है? नंबर 1, सिला रहमी ना करने वाला, यानी शफ़क़त, मोहब्बत, उख़ुवत, भाईचारगी ना करने वाला। नंबर 2, कीना रखने वाला। नंबर 3, तकब्बुर करने वाला। नंबर 4, शराब पीने वाला। नंबर 5, वालिदैन यानी माँ बाप के नाफरमान। इसलिए अज़ीज़ दोस्तों, प्यारे भाइयों, मुझे भी ये बात देखनी चाहिए कि इन 6 चीज़ों में से कौन सी आदत हमारे अंदर है। क्या हम शराब पीते हैं? अब शराब में हर नशावर चीज़ दाखिल है। कोई भी नशावर हो, चाहे वो चरस हो, चाहे वो भांग हो, और हर वो नशा जिसको खाकर इंसान का अक़ल मादूम हो जाए, ख़त्म हो जाए, वह चीज़ मुराद है शराब से नशा। इसी तरीके से कीना रखने वाला, दोस्ती के बारे में हर वक्त बुरा गुमान रखने वाला, आपस में ताल्लुक़ को तोड़ने वाला। रिश्तेदार है, आपस में दो भाई आपस में बहुत ज़्यादा मोहब्बत से रहते हैं, लेकिन तीसरा आदमी इन दोनों के दरमियान फुट डालने वाला आदमी, अल्लाह तबारक व तआला इसे भी कभी माफ़ नहीं फरमाता। इस रात में, इस मूसलाधार बारिश की तरह रहमत बरसाने वाली रात में भी अल्लाह तबारक व तआला इस शख्स के गुनाह को नहीं माफ़ फरमाता जो सिला रहमी नहीं करता, यानी क़ता ताल्लुक़ इख्तियार करता है और लोगों में लड़ाता है। इसी तरीके से तकब्बुर करने वाला, अपने आप को बहुत बड़ा समझता है, इसके मुतालिक मैंने हदीस छोड़ रखी है, आप दे सकते हैं। इसी तरीके से वालिदैन का नाफरमान, इसके मुतालिक भी मैंने हदीस छोड़ रखी है कि रिज़ल रब्बी फ़ी रिज़ल वालिद व सख्तुर रब्बी फ़ी सख्तिल वालिद, कि अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा वालिद की रज़ा में है और अल्लाह तबारक व तआला गुस्सा वालिद के गुस्से में है। अगर आप चाहते हैं कि हम रब को राज़ी करें तो सबसे पहले ज़रूरी है कि आप अपने वालिदैन को राज़ी करें। कोई इंसान वालिदैन को राज़ी नहीं करता, सताता है, परेशान करता है और बहुत बड़े इबादत गुज़ार है, तो उसकी इबादत का कोई फ़ायदा नहीं।
اس لیے میرے عزیز دوستوں پیارے بھائیوں، والدین کو اگر ناراض کر رکھیں آپ تو آپ ضرور ان سے معافی مانگ لیں اس رات سے پہلے تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس رات میں آپ کی عبادت کو قبول فرمائے۔ آگے ہے ٹخنوں سے نیچے پیجامہ لٹکانے والا۔ آدمی سوچتا ہے تو بہت چھوٹا گناہ ہے، کوئی بڑا گناہ تھوڑی ہے، لیکن اس چھوٹے گناہ میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کل قیامت کے دن آپ کو جہنم میں ڈالے گا، اور اس متبرک اور معزز رات میں آپ کی بخشش نہیں ہوگی۔ جبکہ چھوٹا سا گناہ معلوم ہوتا ہے، چھوٹا سا گناہ، لیکن اس گناہ کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس رات میں آپ کی بخشش نہیں فرمائیں گے۔ عزیز دوستو پیارے بھائیوں، یہ تو تھی اس کی اہمیت اور فضیلت۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا کہ اس شب برات میں 3 کام کرنے ہیں۔ نمبر 1 نفل نماز پڑھنا، نمبر 2 روزہ رکھنا، نمبر 3 قبرستان میں جانا۔ لیکن عزیز دوستو پیارے بھائیوں، قبرستان میں جا کر ہم خرافات کرتے ہیں، وہ اگربتی جلاتے ہیں، ہاتھ اٹھا کر دعائیں کرتے ہیں، قبر کو رونتے ہیں، یہ غلط چیز ہے، غلط رسم و رواج ہے۔ اللہ کے رسول سے کہیں ثابت نہیں کہ وہاں اگربتی جلاؤ، وہاں جا کر کے کیا قبر کو روندو، قبر پر چادر ڈالو، یہ کہیں سے ثابت نہیں ہے، ورنہ ہمیں اس طریقے سے کرنا چاہیے۔ اور اسی طریقے سے وہاں جا کر سب سے پہلے دعا پڑھے، السلام علیکم یا اہل القبور یغفر اللہ لنا ولکم انتم سلفنا ونحن بالاثر۔ اور اگر دعا یاد نہ ہو تو کوئی حرج نہیں ہے، دعا نہ پڑھے، ویسے ہی کہہ دے اللہ میں اپنی طرف سے تمام قبر والوں کو سلام کرتا ہوں، یا اللہ تمام قبر والوں کی مغفرت فرما۔ پھر وہاں بیٹھ کر درود شریف پڑھے یا کھڑے ہو کر درود شریف پڑھے، اور اسی طرح سورہ فاتحہ پڑھے، قل هو اللہ احد پڑھے، انا اعطینا، جو بھی آپ کو یاد ہو وہ پڑھے، اور ہاتھ باندھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور تمام مرحومین کے لیے بھی دعا کرے۔ اور اس کے بعد رات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے گڑ گرائے اور پھر اللہ کی عبادت کرے، اور ہو سکے تو صلاۃ التسبیح بھی پڑھے، اور صلاۃ التسبیح کا انشاءاللہ طریقہ بھی بتا دوں گا اگلی ویڈیو میں۔ اور پھر اسی طریقے سے جب رات پوری ہو جائے تو اگلے دن روزہ رکھنا یہ سنت ہے، واجب نہیں، اس لیے ہو سکے تو روزہ رکھ لو، اور طاقت ہے نہیں ہے طاقت اور آپ کام کرتے ہیں، آپ کے لیے مشکل ہے، کوئی ضروری نہیں ہے، ویسے ہی آپ اپنے روزہ نہ رکھیں۔ عزیز دوستو پیارے بھائیوں، اور پھر ایک بات اور عرض کر دوں کہ بعض گاؤں والے اور قبیلے والے یہ کرتے ہیں کہ اپنی مسجد کو سجانے کے لیے چندہ بھی کرتے ہیں۔ یہ کوئی کہیں سے ثابت نہیں، مسجد کو سجانا کہیں سے ثابت نہیں ہے، نہ ہمیں مسجد کو سجانا ہے بلکہ نفل عبادت کرنا ہے، اور ایک تو ہماری مغفرت کی رات ہے، نہ کہ مسجد کو سجانا، نہ حلوہ بنانے کے لیے ہے، نہ ہی روٹی بنانے کے لیے، نہ مخصوص کوئی تہوار ہے۔ انشاءاللہ پھر تہوار کے متعلق کبھی آپ حضرات کے سامنے کوئی ویڈیوز بناؤں گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کے لیے صرف 2 تہوار بنائے، وہ عید اور بقرہ عید ہے، اس کے متعلق کبھی ویڈیوز بنائیں گے، لیکن یہ ہم اس کو تہوار نہ مانیں۔ اور اللہ تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، کہ ہم مسجدوں کو سجاتے ہیں، حلوہ بناتے ہیں اور ادھر ادھر پیسوں کو برباد کرتے ہیں اور پٹاخہ پھوڑتے ہیں، یہ غلط چیز ہے۔ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ جو انسان زائد خرچ کرتا ہے، فضول خرچ کرتا ہے، وہ شیطان کا بھائی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر وہ کام جو شریعت نے اجازت نہ دی اس کو کرنا بدعت ہے، جیسے حدیث ہے کل بدعت ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار، کہ ہر بدعت گمراہ ہے اور ہر گمراہی یہ جہنم میں پہنچانے والی ہے۔ اس لیے میرے عزیز دوستو پیارے بھائیوں، مجھے بھی اس بات کا خیال کرنا چاہیے اور آپ حضرات کو بھی اس بات کا خیال کرنا چاہیے کہ جہاں تک ہو سکے گمراہوں سے بچے، بدعات و خرافات کرنے سے بچے، اور اپنے وسعت کے مطابق جتنی بھی آپ کی طاقت ہو اتنی ہی عبادت کرے، اور لوگوں کو جمع نہ کرے اور ایک اکٹھا ہو کر کے نفل عبادت نہ کرے۔ بہتر اور افضل تو یہ ہے کہ اکیلے میں بیٹھ کر نفل عبادت کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ انہی چند باتوں پر سب سے پہلے مجھے اور پھر آپ تمام ناظرین کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔